नाज़रीन, अमेरिका भी ईरान की मिन्नतें तरले करने पर उतर आया। ईरान पर हमला ना करने का पैगाम भिजवा दिया। इस्राएली वजीर आज़म नेतन्याहू को अपनी जान बचाने के लाले पड़ गए। यूं कह लें कि दहशतगर्द और मनहूस शख्सियत के मालिक नेतन्याहू के लिए अब जमीन भी तंग हो गई है। जान बचाने के लिए मारे मारे फिरने पर मजबूर, जलील उल खार, लेकिन टस से मस नहीं हुआ। इस्राएली कस्बे मेटोला में इस्राएली वजीर आज़म नेतन्याहू की आमद से कबल ड्रोन हमला बम फट गया। इस्राएली वजीर आज़म दौरा मंसूख करने पर मजबूर हो गया। पहले बेडरूम और घर में हमला, डर और खौफ के मारे अपने बेटी की शादी मौखर कर दी। काबीना के इजलास भी मुलतवी कर दिए। इस्राएली वजीर आज़म नेतन्याहू जेर जमीन काबीना के इजलास करने पर मजबूर हो गया। इस्राएल की अहम मालूमात लीक हो गई, मईशत तबाह हो गई, पूरे इस्राएल में सायरन बज गए। इस्राएली मुल्क छोड़कर जाने लगे। बाकी मानदा इस्राएली बाशिंदे भी मुजाहरे और एहतजाज करने पर मजबूर हो गए। लेकिन नेतन्याहू अपनी बर्बरियत, हट दर्मी पर फिर भी बरकरार है। रस्सी जल गई मगर बल फिर भी ना गया। यह मिसाल इस्राएली वजीर आज़म नेतन्याहू पर बहुत मौजू लगती है। अब तो सर छुपाने को कोई जगह नहीं मिल रही। हर गुजरते लम्हे इस्राएली वजीर आज़म खुद को गैर महफूज तस्वुर करने लगे। रुए जमीन का घटिया तरीन इंसान नेतन्याहू मजलूम और निहत्ते मुसलमानों का खून बहाने से बाज नहीं आ रहा। ईरान अपनी सरजमीन के खिलाफ जारियत बर्दाश्त नहीं करता। सिहोनी हुकूमत को दिनदान शकन जवाब मिलेगा। ईरानी सदर का बड़ा बयान भी सामने आ गया। इस्राइल पर भरपूर हमले की मंसूबाबंदी। ईरान ने खित्ते के ममालिक को आगाह कर दिया। अमेरिका और इस्राइल जान लें, उन्हें मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। आयतुल्लाह खामनाई की जानिब से यह अहम बयान सामने आया। नाज़रीन, ईरान इस्राइल तनाव, आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में एक बड़ा इजाफा सुनने में आ रहा है। यह इजाफा कितना हो सकता है, यह भी आज की इस नशिस्त में डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं ज़ौक अहमद। इस्राएली मीडिया के मुताबिक आज इस्राएली वजीर आज़म के दौरे से 20 मिनट कबल मेटोला के करीब ड्रोन फटा। हमले के बाद नेतन्याहू ने इस्राएली फौजियों से मुलाकात के लिए मेटोला का दौरा मुलतवी कर दिया। लबनान सरहद के करीब इस्राएली वजीर आज़म के दौरे से कुछ देर पहले हिजबुल्लाह ने ड्रोन हमला किया। उधर इस्राएली फौज को लबनान में जमीनी कार्रवाई में शदीद मुजाहमत का सामना है। हिजबुल्लाह ने इस्राएली फौजियों को गाइडेड मिसाइल से निशाना बनाने की वीडियो जारी कर दी। जुनूबी लबनान में इस्राएल की फजाई हमलों में 2 मेडिकल वर्कर्स समेत मुतअद्दिद शहरी शहीद। गजा में 24 घंटे में मजीद 35 से जायद फलस्तीनी शहीद कर दिए गए। कमाल अदवान अस्पताल के चिल्ड्रन वार्ड पर टैंकों ने गोलाबारी की। अक़वाम के इदारे यूनिसेफ के मुताबिक 2 रोज में इस्राएली फौज के हमलों में गजा में 50 से ज्यादा बच्चे शहीद कर दिए गए। शुमाली गजा की तमाम आबादी के बीमारियों और कहत से मरने का खदशा जाहिर किया गया है। इससे कबल अरब मीडिया के मुताबिक इस्राएली फौज ने इतवार के रोज मशरकी लबनान में बालबक का इलाका खाली करने का मुतालबा करते हुए खबरदार किया था कि वो वहां और करीबी गांव और इसके अलावा हिजबुल्लाह के ठिकानों पर हमला करने के लिए तैयार है। फौज ने एक बयान में कहा कि इस्राएली फजाइया ने लबनान से इस्राएल की सरजमीन पर दागे गए कई गोले रोक लिए, जबकि बाज खुले इलाकों में गिरे। अमरीकी अखबार ने दावा किया है कि ईरान ने खित्ते के ममालिक को बता दिया है कि वो इस्राएल पर एक जारहाना अंदाज में हमला करने की तैयारी कर रहा है। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक तेहरान ने खित्ते के सिफारतकारों को बताया कि वो इस्राएल पर मजीद ताकतवर जंगी हथियार इस्तेमाल करने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। ईरान का यह पैगाम एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब अमेरिका ने ईरान को तनबीह की है कि इस्राएल पर जवाबी रद्द-ए-अमल की सूरत में इस्राएल को जवाबी कार्रवाई से नहीं रोक सकेंगे। अमेरिकी अखबार के मुताबिक ईरान ने इस हवाले से अरब हुक्काम को अपने मंसूबों पर ब्रीफिंग दी है, लेकिन यह देखना बाकी है कि आया ईरानी धमकियां हकीकी हैं या महज सख्त रवैया अपनाया गया है। अखबार के मुताबिक ईरान ने अरब सिफारतकारों को बताया कि भरपूर जवाबी कार्रवाई के लिए ईरान की फौज भी नीम फौजी दस्ते के साथ होगी। अमेरिकी अखबार के मुताबिक एक मिस्री एहलकार ने बताया कि ईरान ने निजी तौर पर एक मजबूत और पेचीदा रद्द अमल से खबरदार करते हुए कहा कि उनकी फौज ने अपने लोगों को खोया है, लिहाजा उन्हें अब जवाब देने की जरूरत है। दूसरी जानिब मगरबी हुक्काम का कहना है कि उनके मुताबिक ईरानी फैसला साज इस बात पर बहस कर रहे हैं कि उन्हें इसराइल को कैसे और क्या जवाब देना चाहिए। वो इस बात पर गौर कर रहे हैं कि हमला बराह रास्त होना चाहिए या ईरान से बाहर किसी ऐसे मकाम पर होना चाहिए। इनके मुताबिक ईरान इराक की सरजमीन को इसराइल के खिलाफ ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल कर सकता है, जहां से मुमकिना तौर पर इसराइली फौज तंसीबात को निशाना बनाया जाएगा।
لیکن یہ حملہ مزید جارحانہ انداز میں ہو سکتا ہے۔ واضح رہے کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے ہفتے کے روز تہران میں ایک خطاب کے دوران کہا تھا کہ ایران اسرائیل حملے کا بھرپور جواب دے گا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے امریکہ اور اسرائیل کو انتباہ کیا ہے کہ تہران میں ایک تقریب میں ان کا کہنا تھا کہ امریکہ اور صہیونی حکومت سمیت دشمنوں کو جان لینا چاہیے کہ بلا شبہ وہ ایران اور مزاحمتی محاذ کے خلاف جو کچھ کریں گے اس کا انہیں منہ توڑ جواب ملے گا۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی پہلے ہی اسرائیل پر حملے کی تیاری کا حکم دے چکے ہیں۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ ہے کہ اس کارروائی کا حکم اسرائیلی حملوں میں نقصانات کی بریفنگ کے بعد دیا گیا ہے۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ اسرائیلی انٹیلیجنس حکام کے مطابق ممکنہ طور پر ایران امریکی انتخابات سے قبل اسرائیل پر ایک اور حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے کابینہ کے اجلاس میں سامراج کے خلاف جدوجہد کے قومی دن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا اسلامی انقلاب اور ملت ایران کی سبھی قومی اقدار ظلم کی مخالف اور آزادی اور خود مختاری، حق کی طرفداری، انسان دوستی اور امن پسندی پر استوار ہے۔ صدر ایران نے کہا کہ ہم کبھی بھی جنگ شروع کرنے والے نہیں رہے اور ہم نے جنگ کے لیے کسی بھی ملک کی حوصلہ افزائی نہیں کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ امریکہ ہے جس نے ہمیشہ ہمارے علاقے سمیت دنیا کے مختلف علاقوں میں جنگ افروزی کی ہے اور آج بھی اس نے صہیونی حکومت کی پشمناہی کر کے علاقے میں جنگ کی آگ بھڑکا رکھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ صہیونی حکومت کی دہشت گردانہ جارحیت کے باوجود ہم نے بعض ملکوں کے کہنے پر غزہ میں جنگ بندی اور بے گناہ فلسطینی عوام، عورتوں اور بچوں کا قتل عام رکنے کی امید پر تحمل سے کام لیا، لیکن صہیونی حکومت نے اپنے جرائم شدید تر اور جارحیت کا دائرہ لبنان تک پھیلا دیا۔ ڈاکٹر پزشکیان نے علاقے کے بحران کے حوالے سے امریکہ اور یورپی ملکوں کے ریاکارہ رویے پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اگر یہ ممالک واقعی جنگ اور خونریزی کے طرفدار نہیں ہیں تو جنگ بندی کی قراردادوں کو ویٹو کیوں کرتے ہیں؟ صدر ایران نے واضح کیا کہ اسلامی جمہوریہ ایران اپنی سلامتی کے خلاف جارحیت کو بغیر جواب کے نہیں چھوڑے گا۔ ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے کہا کہ صہیونی حکام اچھی طرح جانتے ہیں کہ اسلامی جمہوریہ ایران کے خلاف کسی بھی غلط اقدام کا انہیں دنداں شکن جواب ملے گا۔ اب امریکہ بھی ایران کی منتیں ترلے کرنے پر اتر آیا، ایران پر حملہ نہ کرنے کا پیغام بھجوا دیا۔ امریکہ نے ایران کو کہا ہے کہ ایران اسرائیل پر ایک اور حملہ نہ کرے۔ امریکی حکام نے کہا کہ ایران نے اسرائیل پر حملہ کیا تو اسرائیل کو جوابی کارروائی سے نہیں روک سکیں گے۔ امریکی میڈیا نے کچھ روز قبل خبر دی تھی کہ ایران امریکی صدارتی الیکشن سے قبل اسرائیل پر حملہ کر سکتا ہے۔ امریکی میڈیا نے کچھ روز قبل خبر دی تھی کہ ایران امریکی صدارتی الیکشن سے قبل اسرائیل پر حملہ کر سکتا ہے۔ گزشتہ روز ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا کہنا تھا کہ ایران کے خلاف اقدامات پر امریکہ اور اسرائیل کو سخت جواب ملے گا۔ تہران میں ایک تقریب میں ان کا کہنا ہے کہ امریکہ اور صہیونی حکومت سمیت دشمنوں کو جان لینا چاہیے کہ بلا شبہ وہ ایران اور مزاحمتی محاذ کے خلاف جو کچھ کریں گے اس کا انہیں منہ توڑ جواب ملے گا۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان تناؤ کی وجہ سے عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں بھی ناظرین اضافہ ہو گیا ہے۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں 5.1% تک اضافہ ہوا ہے۔ برطانوی خام تیل برینٹ آئل کی قیمت فروخت $74 فی بیرل کی سطح پر پہنچ گئی ہے، جبکہ امریکی خام تیل WTI کی $70 فی بیرل میں فروخت جاری ہے۔ ایران نے خطے کے ممالک کو بتا دیا کہ وہ اسرائیل پر ایک جارحانہ انداز میں حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ امریکی اخبار وال سٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق تہران نے خطے کے سفارتکاروں کو بتایا ہے کہ وہ اسرائیل پر مزید طاقتور جنگی ہتھیار استعمال کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ ایران کا یہ پیغام ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب امریکہ نے ایران کو تنبیہ کی ہے کہ اسرائیل پر جوابی رد عمل کی صورت میں اسرائیل کو جوابی کارروائی سے نہیں روک سکیں گے۔ ناظرین، آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔